बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ टाइम के साथ मैं हूं बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के अंदर नून लीग की जो तंजीम साजी की गई है उसके हवाले से बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर में नून लीग की तंजीम साजी की ज़रूरत क्यों पेश आई, क्या वजह थी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो नून लीग के सरबराह है उन्हें आज़ाद कश्मीर के अंदर नून लीग की तंजीम साजी करने की ज़रूरत पेश आई उन्हें, और नई पार्टी उन्होंने वहाँ पर कायम की। 2021 में आज़ाद कश्मीर में आम इंतखाबात हुए। थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाते हैं कि इसके पीछे इसका कारण क्या था, इसकी वजह क्या थी कि आज़ाद कश्मीर में 12 साल तक नून लीग के सदर रहने वाले राजा फारूक हैदर को हटा दिया गया। 2021 में आज़ाद कश्मीर में आम इंतखाबात, उससे पहले 2016 में जब इंतखाबात हुए तो राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान जो उस वक्त नून लीग के सरबराह थे वो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म बने सदर होने की हैसियत से। तो 5 साल तक वो वज़ीर आज़म रहे। दौरान वज़ारत उज़्मा उन पर बेशुमार मुबैना तौर पर करप्शन के इल्ज़ामात भी लगते रहे और बेशुमार और दूसरी बातें भी होती रही। और काबीना के अंदर भी कुछ मामलात ऐसे होते रहे, कुछ लोग उनसे इख्तलाफ भी करते रहे। ये भी कहा जाता रहा कि राजा फारूक हैदर खान ने जो 5 साल गुजारे बहैसियत वज़ीर आज़म, वो इस पॉलिसी पर अमल पैरा रहे कि लड़ो और लड़ाओ करके वो हुकूमत करते रहे। यानी वज़रा का एक ग्रुप वो उसको अपने करीब कर लिया, एक ग्रुप ऐसा उन्होंने बना दिया जिससे वो दूर हुए। फिर कुछ अरसे के बाद जिस ग्रुप से वो दूर हुए उस ग्रुप को अपने करीब कर लिया, जो करीब था उसे दूर कर दिया। ये कहा जाता है कि 5 साल तक वो इसी तरह हुकूमत करते रहे और उनकी हुकूमत का जो मिजाज था वो शाहाना मिजाज स्टाइल था। और ये भी कहा जाता है कि राजा फारूक हैदर खान किसी अपने पर तनकीद बर्दाश्त नहीं करते थे। जब उन पर कोई तनकीद की जाती तो वो कहते थे कि मैं सबसे ठीक हूँ, अक्ल कुल हूँ, मैं बेहतर जानता हूँ, बाकी कोई नहीं जानता। तो ये तो 5 साल और भी बहुत सारी बातें प्रोग्राम के जो है वक्त बहुत कम होता है, तो ये इस पूरे वक्त कम होने की वजह से वो सारी बातें इस प्रोग्राम में नहीं आ सकती। फिर इंशाल्लाह वो इस पर बात करेंगे। तो 2021 में जब आज़ाद कश्मीर में आम इंतखाबात हुए तो उस वक्त नून लीग इक़्तिदार में थी। सदर थे आज़ाद कश्मीर नून लीग के राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान, और नून लीग ने इस इंतखाबात में सिर्फ 4 नशिस्तें हासिल की। जब इंतखाबात मुकम्मल हुए तो नून लीग की जो आज़ाद कश्मीर की सीनियर लीडरशिप थी वो एक दिन राजा फारूक हैदर से मिले, उन्होंने उनके साथ बैठक की और ये कहा कि हमें चाहिए जो सीनियर लीडरशिप उसमें शाह गुलाम कादर, तारक फारूक, शाह गुलाम कादर उस वक्त स्पीकर थे पिछली हुकूमत में, तारक फारूक सीनियर वज़ीर थे, बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी, डॉक्टर नजीम नक्वी, बहुत सारे सीनियर लोग बैठे। उन्होंने राजा फारूक हैदर खान से कहा कि इंतखाबात हुए और हमें शिकस्त हुई, हमें चाहिए कि हम अपने पार्टी उर्दू से जो है मुस्ताफ़ी हो जाए और नई तंजीम साजी की तरफ जाएं। हम ये जो शिकस्त हुई इसका इतराफ़ करें कि ये हमारी वजह से हुआ, और जो लोग फैसलों से इख्तलाफ भी करते रहे कैबिनेट के फैसलों में फारूक हैदर के साथ या दूसरे, वो भी इसकी जिम्मेदारी कबूल ना करें, लेकिन मजबूरी तौर पर हम देखें कि हम इस इंतखाबात में शिकस्त की जिम्मेदारी को कबूल करके हम ये इंतखाबात हार चुके हैं और हम अपने उहदे से इस्तीफ़ा दे दें। तो इस पर राजा फारूक हैदर खान डट के उन्होंने कहा कि मैं इस्तीफ़ा नहीं दूंगा। तो बात थोड़ी सी आगे चली है, ख़त लिखा गया मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को। तो उन्होंने एक ऑर्गेनाइजिंग कमेटी बनाई। मुश्ताक मनास जो राजा फारूक हैदर खान के साथ वज़ीर इत्तलात थे वो भी चाहते थे, और वो ये बात दुरुस्त है कि इंतखाबात में शिकस्त हो, और वो पार्टी जिसके पास मेजॉरिटी अक्सरियत है, जिसने 2016 के इंतखाबात में लैंड स्लाइड विक्ट्री हासिल की हो, वो 2021 के इंतखाबात में 4 नशिस्तों पर आ जाए। तो इसको देखते हुए तमाम सीनियर क़यादत ने जो बात की वो तो दुरुस्त थी, लेकिन राजा फारूक हैदर इस बात से इनकार कर गए कि मैं पार्टी सदारत की जो मेरे पास है इससे मैं मुस्ताफ़ी नहीं होऊंगा। बहरहाल ख़त लिखा गया मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को, तो उन्होंने एक कमेटी बनाई, ऑर्गेनाइजिंग कमेटी, जिसके सरबराह शाह गुलाम कादर को बनाया गया, और उसमें 12-13 लोग मेम्बरान थे, जिसमें नून लीग की सीनियर लीडरशिप, राजा फारूक हैदर भी उसमें मेंबर थे। जब यह कमेटी बनाई गई तो राजा फारूक हैदर खान उस वक्त इंग्लैंड में थे।
کمیٹی کا جب پہلا اجلاس ہوا تو راجہ فاروق حیدر خان نے اس اجلاس میں شرکت نہیں کی. بالکل کسی اجلاس میں شرکت ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ انہیں ویسے ممبر اس اجلاس میں شرکت کرنی چاہیے تھی, لیکن انہوں نے شرکت نہیں کی. بہرحال جو میاں محمد نواز شریف نے ٹاسک دیا اس کمیٹی کو کہ آپ اتنے عرصے میں آزاد کشمیر کے اندر جو یونین کونسل وائز تک جو ہے وہ پارٹی کی تنظیم سازی کریں, تو انہوں نے وہ ٹاسک پورا کیا. یونین کونسل کی سطح تک پارٹی کی تنظیم سازی کی گئی. تو کل مطلب بروز بدھ ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوا مرکزی قیادت کے میاں محمد شہباز شریف جو پارٹی پریزیڈنٹ ہیں, وزیر اعظم پاکستان اس وقت, ان کی طرف سے کہ آزاد کشمیر کے اندر جو نئی لیڈرشپ آئی سامنے, جو نون لیگ کی قیادت جن ہاتھوں میں دی گئی, اس میں شاہ غلام قادر کو پارٹی صدر بنایا گیا, چودھری طارق فاروق کو سیکرٹری جنرل آزاد کشمیر کی مسلم لیگ نون کا, اور مشتاق مناس جو وزیر اطلاعات تھے راجہ فاروق حیدر خان کی کابینہ میں, ان کو پارٹی کا سینئر نائب صدر بنایا گیا. یہ اگر تھوڑا سا تاریخ آزاد کشمیر کی جو پارلیمانی تاریخ ہے اس کی طرف جائے تو آزاد کشمیر کے اندر پیر جان علی شاہ جو پیپلز پارٹی کے پہلے صدر تھے, چونکہ آزاد کشمیر کی جو سیاست ہے وہ ٹرائب کے گرد گھومتی ہے سیاست. وہاں پر 3 بڑی فیملیز ہیں, جاٹ, راجپوت اور گجر, اور ساری سیاست اس کے گرد گھومتی ہے. اور پارٹی ہمیشہ سربراہ وہی یا جاٹوں میں سے ہوتا رہا یا راجپوتوں میں سے ہوتا رہا. تو پہلی دفعہ یہ ہوا پھر جان علی شاہ کے بعد کہ شاہ غلام قادر کو پارٹی سربراہ بنایا گیا, جو جن کا کسی بڑی ٹرائب سے تعلق نہیں ہے, لیکن یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بہت ہی سیانے قسم کے سیاسی کارکن ہیں. ان کے ساتھ چودھری طارق فاروق صاحب اور مشتاق مناس کو, جو ان کے ساتھ چودھری طارق فاروق سیکرٹری جنرل نون لیگ کے, اور مشتاق مناس جو پارٹی کے سینئر نائب صدر آئے ہیں. یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تینوں لوگ جو ہے وہ بڑے سیانے سیاسی کارکن ہیں, گراس روٹ لیول سے اوپر آئے ہیں اور یہ سارا کچھ جانتے ہیں. امید ہے ایک لمبے عرصے سے آزاد کشمیر کے اندر جو پارٹی کے اندر نئی لیڈرشپ سامنے نہیں آئی تھی, یہ پہلی دفعہ ہوا کہ نئی لیڈرشپ سامنے آئی ہے. اور نون لیگ کو نئے خون کی ضرورت تھی, نئے بلڈ کو ضرورت تھی, جو پارٹی کی اثر نو اس کو نئے کارکنوں کو ساتھ لے کر چلے, اور پارٹی کا جو اس کا گراف تھا وہ گر گیا تھا, اس کو واپس اوجے سریہ تک لے جائے, اس مقام تک. اور امید ہے کہ نئی لیڈرشپ جو آئی ہے, شاہ غلام قادر, چودھری طارق فاروق اور مشتاق مناس پر مشتمل, یہ پارٹی کو اس کا گراف بلند کریں گے, اور پارٹی کے اندر ان نوجوانوں کو بھی جو ہے وہ عزت دیں گے جن کا گلہ تھا کہ راجہ فاروق حیدر نے بحیثیت صدر اور وزیر اعظم کارکنوں کا خیال نہیں رکھا, اور وہ صرف اور صرف ان لوگوں کا خیال رکھتے رہے جن کا تعلق پارٹی سے نہیں تھا. تو یہ لوگ یہ نئی لیڈرشپ ان لوگوں کو آگے لے کر آئے گی اور پارٹی کے اندر نئی جان ڈالے گی. مجھے دیجیے گا اجازت, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.